अस्सलाम वालेकुम जी। फ़याज़ रामे आप लोगों से मुखातिब है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। बात करेंगे सादुर रहमान उर्फ डकी भाई केस के हवाले से। और आखिरकार 22 दिनों बाद जुडिशल कर दिया गया। इन 22 दिनों में क्या होता रहा, कल अदालत में क्या होता रहा, अदालत में क्या क्या इंकशाफात हुए, जुडिशल होने का फ़ायदा क्या होगा, फ़िज़िकल रिमांड क्या होता है, आगे क्या होने वाला है। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी देखिएगा। सबसे पहले तो मेरी तरफ से उन तमाम दोस्तों को बहुत बहुत मुबारक हो जो साथ की बाजियाबी के लिए दुआ गो थे और उनके चाहने वालों। उसके बाद उनकी फैमिली को, उनकी लीगल टीम को बहुत बहुत मुबारक हो। जो लोग भी इस केस के साथ जुड़े हुए थे, जो दिलचस्पी ले रहे थे, उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो कि आखिरकार 22 दिन के गैर कानूनी फिजिकल रिमांड से उनको रिहाई मिल गई और उनको जुडिशल रिमांड पे जो है वो भेज दिया गया। सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि कल 12 बजे के करीब सादुर रहमान और डकी भाई को अदालत में पेश किया गया और जो एनसीसीए के एहलकारान थे उनका रवैया बिल्कुल गैर मुनासिब किस्म का रवैया था। वकला साहबान के साथ भी बाद में उन्होंने अदालत में इस बात पे माजरत भी की। तो एनी हाउ बहुत ज़्यादा रश था। उनको जब अदालत में पेश किया गया, उनकी लीगल टीम वहाँ पे मौजूद थी। मैं भी कमरा अदालत में सुबह से मौजूद था। वहाँ पे हम चीज़ों को परसू कर रहे थे, देख रहे थे सारे मामलात को। जैसे ही साथ को अदालत में पेश किया गया तो वहाँ पे एक और वकील साहब थे जिन्होंने इंकशाफ किया कि सादुर रहमान का जो केस है उसमें 112 लोगों के अगेंस्ट एफआईआर है, जिसमें सिर्फ सादुर रहमान और एक अवैस नामी लड़के को अरेस्ट किया गया। एनी हाउ ये एक डिफरेंट सिनेरियो था। ये जब रिकॉर्ड आएगा तब आप लोगों के सामने रखा जाएगा। बहरहाल जी, लीगल टीम ने वहाँ पे अपना मौक़िफ़ रखा और बताया कि रिकॉर्ड जो है वो प्रूव किया। रिकॉर्ड में वही सामने चीज़ आई कि जनाब पिछले जो 22 दिनों में रिमांड लेने के लिए जो दरख्वास्त दी जाती थी वो सेम है। और पहले दिन जो दरख्वास्त दी गई थी उसमें भी यही कहा गया कि जी हमने कुछ डिवाइसेस, कुछ प्रमोशन की जो वीडियोस हैं वो और कुछ अकाउंट्स रिकवर करने हैं। और आखिरी एप्लीकेशन में भी ये कहा गया। तो इस पे सबसे पहले तो लीगल टीम ने जो है वो ये बताया कि कोई नई वजह नहीं है, कोई नई रिकवरी नहीं है, कोई नई बात नहीं है इनके पास फिजिकल रिमांड के हवाले से। फिर उन्होंने ऑनरेबल सुपीरियर कोर्ट्स जो बड़ी अदालतें हैं उनके कुछ फैसले बताए कि आप प्रमोशन के केस को मनी लॉन्ड्रिंग के केस में नहीं धकेल सकते। और अब जो रिमांड मनी लॉन्ड्रिंग की बेस पर लिया जाने की कोशिश की जा रही है वो केस ये नहीं बनता, उसके लिए एक सेपरेट इदारा जो है वो मौजूद है। इसके अलावा एक चीज़ और सामने उन्होंने रखी कि फर्दर जो पहले रिमांड था जो चैलेंज किया गया था वो भी इलीगल था। इसके अलावा और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो लीगल टीम ने उनके सामने रखे और विद रेलिवेंट जो लॉज हैं उसको अदालत को असिस्ट किया। उसके बाद साथ से पूछा गया, साथ खामोश रहा। हाँ, थोड़ा परेशान भी था काफ़ी ज़्यादा। उसके बाद उसकी फैमिली आ जाती है, उनकी मदर आ जाती हैं, उनके ब्रदर इन लॉ आ जाते हैं, उनकी वाइफ आ जाती है, उनको विटनेस बॉक्स तक पहुंचाया जाता है, उनके साथ खड़ा किया जाता है। वो अपना मोहब्बत का इजहार करते हैं, कुछ पर्सनल मामला जो है वो डिस्कस करते हैं उनके साथ। और फिर उनके वकील साहब भी, उनकी लीगल टीम भी। बहरहाल एक थोड़ा इमोशनल क्लिक और दुआएं जो है वो दुआओं का सिलसिला शुरू होता है। जैसे ही आर्गूमेंट आगे बढ़ते हैं साथ साथ दुआओं का सिलसिला आगे बढ़ता है कि ये अल्लाह करे आज जुडिशल हो जाए। अच्छा, उसके बाद एक चीज़ मैं आपको और बताऊं कि एनसीसीए अपनी एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की कोई लीगल टीम लेकर आया हुआ था। जो ऑफिशियल लीगल टीम उनकी होती है, उनको एक मैडम हेड कर रही थी। उन्होंने कहा कि फर्दर रिमांड लेने के लिए 8 दिन का मज़ीद रिमांड लेने के लिए उन्होंने एप्लीकेशन गुजारी हुई थी। तो जिस पर उनकी लीगल टीम ने असिस्ट किया, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से कुछ चीज़ों को असिस्ट किया जो कि एप्लीकेशन में नहीं लिखी हुई थी। अच्छा, उसको फिर ऑनरेबल कोर्ट को जो है वो डकी की लीगल टीम ने फिर उसको किया, रिबट किया और बताया कि ये जो चीज़ें क्लेम कर रहे हैं वो तो एप्लीकेशन में है ही नहीं और ये एफआईआर और एप्लीकेशन से हट कर चीज़ों का हवाला दे रहे हैं जो इस केस का उसके साथ ताल्लुक कोई नहीं है। एनी हाउ जी, पूरी तरह से एनसीसीए की लीगल टीम ने जान मारी कि पूरी तरह से कि किसी तरीके से रिमांड मिल जाए। इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर तो ऑलरेडी अदालत में प्रॉमिस कर गए थे पिछली हेयरिंग पे, साथ के कहने पे रिमांड 2 हेयरिंग पे मिलता रहा और वो ऑलरेडी कर गए थे प्रॉमिस कि जनाब हम फर्दर एप्लीकेशन नहीं देंगे। लेकिन वो फिर फर्दर एप्लीकेशन लेकर आ गए और साथ में अपनी लीगल टीम को लेकर आ गए वहाँ पे मजीद रिमांड लेने के लिए। अच्छा, इस सारे सिनेरियो को डिस्कस करने के बाद कुछ दूसरे मुल्ज़मान थे जिसमें एक अफजल नामी मुल्ज़मान था, उसको आवाज़ लगाई तो वो अदालत में मौजूद ही नहीं था।
پھر کچھ اور لوگ تھے ان کا ریمانڈ وغیرہ گرانٹ کیا. اب اس کو دیکھنے کے بعد پھر عدالت نے فائنلی فیصلہ کیا کہ جی ان کو جوڈیشل کیا جاتا ہے. این سی سی کے پاس کوئی نئی وجہ کوئی چیز نہیں ہے. اچھا اس سارے معاملے کے بعد جب ان کو جوڈیشل کیا جاتا ہے ایک بڑی خوشی کی لہر ڈولتی ہے. میں وہاں پہ ان کو پانی وغیرہ پرووائڈ کرتا ہوں ساتھ کو وہ پانی پیتا ہے. لیکن ایک چیز ہے کہ اس کے باوجود بھی وہ کافی زیادہ ڈپریشن کا شکار تھا. لوگوں نے اس کو گھیر لیا. یہ بھی بڑا ایک غلط طریقہ کار ہے جو لوگ ارد گرد جھنڈ لگا لیتے ہیں. اینی ہاؤ فیملی نے ان کو مبارکباد کی. فیملی کے لیے ایک خوشی کا لمحہ تھا. اس کے بعد جناب ان کو پھر گاڑی میں جو ہے وہ بھیج دیا جاتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ پوری لیگل ٹیم جو ہے جس کو ہم بھی ایز اے والنٹری اس میں پورا اپنا رول پلے کر رہے تھے, جیل تک ان کو چھوڑ کر آئے سیف اینڈ ساؤنڈ. اور وہاں پہ اب آ جاتے ہیں کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا. اچھا ابھی تک ایک چیز میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بتاؤں کہ ابھی تک این سی سی اے پروموشن کے حوالے سے کچھ چیز سامنے نہیں لا سکی. اور میں اپنی مختلف ویڈیوز میں یہ بات کرتا آیا ہوں, کہتا آیا ہوں کہ این سی سی اے الزامات تو لگا رہی ہے لیکن ان کو یہ الزامات پروو کرنا بڑے مشکل ہوں گے. ایلیگیشن اور ایویڈنس میں بڑا فرق ہوتا ہے. ایلیگیشن کو آپ نے ایویڈنس کے ذریعے سے پروو کرنا ہوتا ہے اور ابھی تک وہ اس کو ناکام رہے ہیں. اور سوشل میڈیا کا اور عدالت کا کیس بڑا مختلف ہوتا ہے. سوشل میڈیا پہ تو این سی سی اے نے یہ کیس بڑا بہترین طریقے سے لڑا ہے, لیکن عدالت میں نے پہلے کہا تھا یہ کیس پروو کرنے میں ان کو ناکامی ہوگی اور الحمدللہ اس میں ناکامی ہوئی. اینی ہو پھر ہم وہاں سے باہر نکلتے ہیں آفیشیلی. سب سے پہلے میں جا کے اناؤنس کرتا ہوں, بتاتا ہوں دوستوں کو جو لوگ باہر ویٹ کر رہے تھے میڈیا کے لوگوں کو ہم نے خوشخبری دی, بتایا. اس کے بعد پھر ہم جیل چلے جاتے ہیں, سارا دن بیزی رہتے ہیں. پھر ڈاکٹر نبیہہ کا ایک میٹر تھا اس میں بیزی ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے آپ لوگوں کو اپڈیٹ نہیں کر سکے کل. اور آج میں آپ لوگوں کو سارے حقائق جو ہے وہ بتا رہا ہوں. مین وائل جناب اسی ٹائم جو کہ پچھلی 3 ہیئرنگ سے بیل تیار کر کے رکھی ہوئی تھی, بیل بھی دائر کر دی جاتی ہے اور اس میں نوٹس کروا دیا جاتا ہے. اب جوڈیشل ریمانڈ کا سب سے بڑا فیصلہ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب تک بندہ فزیکل ریمانڈ پہ ہوتا ہے اس کی بیل اپلائی نہیں کی جا سکتی. اب یہ جوڈیشل ریمانڈ سے فزیکل ریمانڈ سے نکل کر جوڈیشل ریمانڈ جیل میں چلے گئے. وہاں پہ نہ ان کو ٹارچر کیا جائے گا, نہ ان سے فردر کوئی سوال کیا جا سکتا ہے, نہ انویسٹیگیشن کی جا سکتی ہے. البتہ ان کی بیل کے لیے اپلائی کیا جا سکتا ہے جو کہ کر لیا گیا ہے. اور اب بیل پہ جو ہے وہ دونوں پارٹیز کا موقف سنے گا, عدالت سنے گی, این سی سی اے کو بھی سنے گی, ریکارڈ دیکھے گی, وکیلوں کے دلائل سنے گی اور بیل کا فیصلہ جو ہے وہ کرے گی. یہ آنریبل کورٹ کی ڈسکریشنری پاور ہے, ان کا اختیار ہے کہ وہ اس میں کیا کرتے ہیں. پاسبلٹی ہے کہ اس میں انشاءاللہ اللہ بہت جلد مہربانی کرے گا. اچھا اس میں میں اپنی آنے والی ویڈیو میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ سعد نے 22 دن کیسے گزارے. 22 دن جو اس نے گزارے وہ انتہائی غیر مناسب جگہ پہ اس کو رکھا گیا. اس میں این سی سی کا قصور بھی نہیں ہے, ان کے پاس وہ پریمسز نہیں ہیں, ان کے پاس کوئی ایسی جگہ ہی نہیں ہے وہ کسی ایکیوز پرسن کو رکھ سکیں. تو میں اس پہ یہ گورنمنٹ آف پاکستان سے اور اس ادارے سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ان کے پاس ایک اپروپریٹ جگہ ہونی چاہیے جہاں پہ آفیسرز بیٹھ کے اپنے معاملات کو دیکھ سکیں اور پریزنرز کو بھی جو ہے وہ کسی ایکیوز پرسن کو بھی جو ہے وہ کسی مناسب جگہ پہ رکھا جا سکے. میرا وہ کوئی مناسب جگہ نہیں تھی, وہ اگر چیز آپ دیکھ لیں تو تیل کا بچ جائے. اینی ہاؤ ایک لمبا تھا سفر, میں اس میں یہ کہوں گا لمبی ہے غم کی شام, مگر شام ہی تو ہے, ڈھل گئی. اب ایک فیز کمپلیٹ ہوا ہے, دوسرا فیز جو ہے وہ شروع ہے. دوسرے فیز میں دیکھیں گے کہ آگے فردر اپڈیٹ کیا ہوتی ہے. وہ ابھی بھی یہ کیس جو ہے وہ اتنا ایزی نہیں ہے, ابھی بھی بیل کا جو مرحلہ ہے وہ باقی ہے. اس کے بعد پھر ٹرائل کا ہے. ان دونوں سٹیجز کو اب بڑی میچورٹی کے ساتھ ان کی لیگل ٹیم کو دیکھنا ہوگا جو کہ آلریڈی وہ دیکھ رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس میں بھی اسی ڈیڈیکیشن کے ساتھ جو ہے وہ کامیابی ملے گی. آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا.